एक औरत चाहे तो अपने घर को अच्छे तरीके से बसा भी सकती है और अगर चाहे तो इसे तोड़ भी सकती है। ये सब इसके हाथ में है। अगर वो अक्लमंदी से चले तो अपना घर जोड़ के रख सकती है और अगर बेवकूफ़ी करेगी तो ना सिर्फ अपना घर बल्कि अपना शोहर भी दूर कर देगी। मैं आज शोहर बीवी से दूर क्यों हो जाता है कि आज आखिरी और पार्ट 3 पर बात करूँगी। इससे पहले मैं 2 वीडियो बना चुकी हूँ, तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आप ज़रूर देखिएगा और कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी। औरत की वो कौन सी 3 आदतें हैं जो शोहर को हमेशा के लिए इससे दूर कर देती हैं, आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगी। तो चले चलते हैं बगैर टाइम ज़ाया किए अपने टॉपिक की तरफ। आपने मेरी इस वीडियो को बगैर स्किप किए एंड तक ज़रूर देखना है ताकि आपको भी कोई पॉइंट मिक्स ना हो सके, और अगर हो क्या पता कोई पॉइंट आपकी ज़िंदगी बदल दे। इसलिए आपने इसको बगैर स्किप किए एंड तक देखना है और जो आखिरी पॉइंट है वो सबसे ज़्यादा ख़तरनाक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। अस्सलाम वालेकुम, कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? अल्लाह का शुक्र है मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और आपके साथ शोहर बीवी से दूर क्यों हो जाता है का तीसरा पार्ट और आखिरी पार्ट लेकर आई हूँ। तो इसके साथ साथ मैं आपके साथ अपनी रमज़ान की अफ्तारी और सहरी भी शेयर करूँगी और साथ साथ अपने टॉपिक पे भी बात करूँगी। यहाँ बस आज मैंने कुछ ज़्यादा अफ्तारी नहीं बनाई थी, बस थोड़े से पकोड़े और फिंगर चिप्स बनाए थे और दही भल्ले। तो बस साथ साथ ये भी आप देखते रहे और मेरी इस वीडियो को भी देखते रहे। अगर आप चाहती हैं कि आपका शौहर कभी आपसे दूर ना हो तो आज की मेरी ये वीडियो आपके लिए बहुत फ़ायदा मंद साबित होगी, क्योंकि आज इस वीडियो में मैं वो 3 आदतें बताने वाली हूँ जो कि एक बीवी अनजाने में करती है और शौहर आहिस्ता आहिस्ता दिल से दूर हो जाता है। और इसमें सबसे ख़तरनाक आदत जो मैंने पहले भी बताया है, तीसरी आदत है। अब तो नंबर 1, शौहर कभी भी अचानक नहीं बदलता। आप जानती हैं वो आहिस्ता आहिस्ता पीछे हटता है। पहले बात करता था, फिर आहिस्ता आहिस्ता बात करना कम करना शुरू कर देता है, फिर दिल से बात कहना बंद कर देता है और फिर रस्मी ताल्लुक़ ही रह जाता है। औरत को इस चीज़ का एहसास बड़ी देर से होता है। हाँ, मैं आपको औरत की वो 3 आदतें बताऊंगी जिनकी वजह से खामन दूर हो जाता है और जिसका एहसास औरत को होता ही नहीं, उस वक्त होता है जबकि खामन उससे बहुत दूर जा चुका होता है। तो चलिए चलते हैं अपनी पहली आदत की तरफ। सबसे पहली आदत है तनकीद करना। जी हाँ, हर बात पर तनकीद करना शौहर की। और अगर शौहर कुछ भी करे या कहे तो फ़ौरन बात पूरी सुने बगैर तनकीद हो जाए। तनकीद शुरू कर देना कि ये आपने ठीक नहीं किया, आप कभी सही काम करते ही नहीं, आपसे जब काम कहो आप इसी तरह ही ख़राब कर देते हैं, जब आपसे बाज़ार में कुछ मंगवाओ तो आप सही नहीं लाते। इस किस्म के बहुत से जुमले फ़ौरन बोलना शुरू हो जाती हैं। तो इन सब बातों की वजह से मर्द खुद को नाकाम महसूस करता है। उसका दिल टूट जाता है कि जब मैं काम करती हूँ ये बजाय तारीफ़ करने के उसके ऊपर तनकीद ही करती हैं। याद रखें, शौहर को जज नहीं चाहिए, उस शौहर को एक बीवी चाहिए जो हौसला दे। उसको हौसला चाहिए, बजाय इसके कि आप उनके हर काम पर तनकीद करें, उसकी हौसला अफजाई करें और तनकीद करना छोड़ दें। अगर आप अपनी शौहर को वापस लाना चाहते हैं तो उसके हर काम पे तनकीद करना छोड़ दें और उसके हर काम की तारीफ़ शुरू कर दें। तो आप देखेंगे किस तरह आपका खामद वापस आपकी तरफ लौट आएगा। यहाँ मैं आपसे यही पूछूंगी कि आप भी हर बात पर तनकीद करती हैं या टोक देती हैं अपने खामद को? अगर ऐसा है तो आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा मुझे कि क्या आप भी ऐसा करती हैं। और अगर आपने मेरी वीडियो यहाँ तक देखी है तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, और अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें और लाइक करें। प्यारा सा कमेंट ज़रूर दीजिएगा कि मेरी ये जो मैंने शौहर बीवी से दूर क्यों हो जाता है कि सीरीज़ जो बनाई है ये आपको कैसी लगी और इसका पार्ट 3 भी आपको कैसा लगा। तो चलिए शुरू करते हैं अगला टॉपिक। दूसरा जो पॉइंट है वो भी बहुत ही अहम है, घर की बात बाहिर करना। जी हाँ, ये बहुत ही बुरी आदत है। बाज़ औरतों में इस आदत की वजह से बहुत से घर बर्बाद होते हैं, बाज़ हो जाते हैं। जब बीवी शौहर की कमज़ोरियाँ दोस्तों में, रिश्तेदारों में बयान करती है तो मर्द को बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, वो अंदर से टूट जाता है और शर्मिंदा होता है। शौहर चाहते कि कुछ ना कहे, शौहर आपसे कुछ भी ना कहे, चुप भी कर जाए, लेकिन इसका बीवी के ऊपर से इत्मीनान ख़त्म हो जाता है। मियाँ बीवी का रिश्ता राज रखने से मजबूत होता है और एक दूसरे के राज बाहर निकलने से नहीं।
اگر راز باہر نکلیں تو اس کا مطلب ہے کہ شوہر کے دل سے بیوی بالکل نکل جاتی ہے اور اس کا دل ایسے بند ہی ہو جاتا ہے بیوی کی طرف سے، اور بیوی کے اوپر سے بھروسہ بھی ختم ہو جاتا ہے۔ اس لیے کوشش کریں کہ شوہر کی کمزوریاں اور راز دوسروں کو نہ بتائیں، اس سے آپ کا گھر خراب ہوگا ہی ہوگا، آپ کا شوہر بھی آپ سے دور ہو جائے گا۔ اس لیے کوشش کریں کہ اپنے شوہر کے راز اپنے اور اپنے شوہر کے راز اپنے تک ہی رکھیں، اپنے ماں باپ بہن بھائیوں تک کو نہ بتائیں۔ آپ سوچیں اگر آپ کا شوہر آپ کے راز یا کمزوریاں سب کو بتائے تو آپ کو کیسا لگے گا؟ میرے خیال میں تو بہت برا لگے گا، کیونکہ مجھے تو خود اچھا نہیں لگے گا کہ اگر میرا شوہر میری باتیں یا میرے راز اپنے دوستوں سے یا رشتہ داروں سے کرے۔ تو آپ بھی مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو کیسا لگے گا۔ تو چلے اگلے چلتے ہیں، اگلا نیکسٹ پوائنٹ اور آخری پوائنٹ، اور یہ سب سے خطرناک پوائنٹ ہے۔ جی ہاں، یہ جذباتی بلیک میلنگ۔ جی ہاں، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ یہ سب سے خطرناک عادت ہوتی ہے۔ آپ کو اکثر بیویاں اپنے جو شوہر کو ایسے ہی بلیک میل کرتی ہیں، آپ کو میری قدر نہیں، آپ کو تو میری کوئی فکر ہی نہیں، جب میں مر جاؤں گی تو پھر آپ کو پتہ چلے گا، پھر آپ کو میری قدر آئے گی، وغیرہ وغیرہ۔ اس قسم کے بہت سے جذباتی جملے بول کر شوہر کو اپنی طرف کھینچنا چاہتی ہیں اور اس کو پریشان کرتی ہیں۔ تو میں آپ کو بتاؤں کہ ایسے جملے مرد کو قریب نہیں لاتے، بلکہ وہ ذہنی طور پہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے، وہ اور زیادہ پریشان ہو جاتا ہے۔ یقین کریں، مرد بلیک میلنگ سے یا دباؤ سے نہیں، بلکہ آپ کی محبت سے، عزت سے آپ کے قریب آئے گا، آپ کی رویے سے قریب آئے گا، آپ کی چاہت سے قریب آئے گا۔ اس لیے اس طرح کی بلیک میلنگ بالکل ختم کر دیں کہ یہ سوچیں کہ اس طرح سے میرا خاوند میرے قریب آئے گا، نہیں، اس طرح سے وہ آپ سے اور دور ہو جائے گا۔ اس لیے کوشش کریں کہ یہ اپنے اندر سے اس عادت کو نکال دیں اور پیار محبت سے بیٹھ کر ایک دوسرے کے باتوں کو سمجھیں اور ایک دوسرے کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ اب میں آپ کو اس کا حل بتاتی ہوں۔ اگر آپ چاہتی ہیں کہ شوہر کبھی آپ سے دور نہ ہو تو اس پر تنقید کرنا کم کر دیں، اس کے راز کی حفاظت کریں، نرم لہجہ اپنائیں، اس کو بلیک میل نہ کریں، اور سب سے اہم اسے محسوس کروائیں کہ وہ آپ کے لیے کافی ہے، اس کے بغیر آپ کی زندگی میں کچھ نہیں، وہ ہے تو سب کچھ ہے، وہ نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ اگر آپ یہ سب اس کو محسوس کروائیں گی اپنے رویے سے، پیار سے، احساس سے، تو کبھی ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ کا شوہر آپ سے دور ہو جائے۔ آخر میں اپنی اس سیریز کا اختتام کرتی ہوں اور آپ سے صرف یہی کہنا چاہوں گی کہ میاں بیوی کا رشتہ ایک پودے کی طرح ہوتا ہے۔ اگر اسے روز پانی دیں گے تو یہ ہرا بھرا رہے گا، ورنہ آہستہ آہستہ سوکھ جائے گا۔ اگر آپ اس سیریز کی تینوں ویڈیوز دیکھی ہیں تو اب آپ سمجھ چکی ہوں گی کہ شوہر کیوں دور ہو جاتا ہے اور اسے کیا وجوہات ہیں اور اسے کیسے واپس اپنے پاس لایا جا سکتا ہے۔ یقین کریں یہ کام زیادہ مشکل نہیں، بس تھوڑی سی عقل مندی اور ہمت کرنی ہے تو سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ کمنٹ میں ضرور لکھیے گا کہ میں بدلنے کے لیے تیار ہوں اور میری یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی۔ میں انشاءاللہ آپ کے لیے اسی طرح کے نیکسٹ ٹاپک لے کر آؤں گی اور آپ کے سامنے شیئر کروں گی۔ اب بس آپ نے کوشش کرنی ہے اور اپنے خاوند کو اپنے سے دور نہیں جانے دینا، اور جانے انجانے میں بھی ایسی کوئی غلطی نہ کریں، کیونکہ میاں بیوی کا رشتہ جتنا مضبوط ہوتا ہے اتنی ہی جلدی کمزور بھی ہو جاتا ہے، اور وہ ہماری اپنی کم عقلی یا اپنی وہ کہہ لیں کہ لاپرواہی کی وجہ سے۔ اپنی شادی شدہ زندگی کو بہتر بنانا چاہتے ہیں